खान, तुम कहते थे कि सी पैक के मंसूबे शफाफ नहीं है, अब उस FIA को इस्तेमाल करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मलेशिया का 2 रोज़ा कामयाब दौरा करके वतन वापस पहुंच चुके हैं। अपने दौरे के दौरान उन्होंने कई समझौतों पर दस्तखत किए और जुज़वी तौर पर वीज़ा पाबंदी ख़त्म करने पर इत्तफाक किया। मलेशियन हम मनसब महातीर मोहम्मद के साथ मुलाकात और तफसीली तबादला ख्याल भी हुआ, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म महातीर की जानिब से भी पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म के लिए काफ़ी गर्मजोशी देखने में आई। ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ मुलाकात में नाज़िर इमरान खान ने मुल्क को कर्जों और मुआशी बहरान से निकालने के लिए हिकमत अमली वज़ह तो की, लेकिन उसके बाद हिज़्ब रिवायत तोपों का रुख अपोजिशन की तरफ कर दिया और कहा कि अपोजिशन जमहूरियत के लिए नहीं बल्कि अपनी करप्शन छुपाने के लिए मेरी हुकूमत गिराना चाहते हैं, मगर हम किसी को भी छोड़ेंगे नहीं। उन्होंने ये भी कहा, नाज़रीन, कि करप्शन के खात्मे के लिए हमें मलेशियन मॉडल को फॉलो करना चाहिए। तो सवाल यहाँ ये है कि इमरान खान की नई और ना तजुर्बेकार हुकूमत किस किस मुल्क से क्या क्या सीखेगी? पाकिस्तान में गुर्बत के खात्मे के लिए जो चीन से सबक सीखना था, क्या उसके लिए अब तक कोई रोड मैप तैयार किया जा सकता है? अब तक जो है मुतालती टीम जो है उसको चाइना भेजा गया। मलेशिया की बात करें तो मलेशिया से जो गुड गवर्नेंस सीखना चाहते हैं, क्या दूसरे ममालिक के लिए ये सारे असबाक हमें कौमी बहरान से निकाल सकेंगे? लेकिन दूसरी तरफ अपोजिशन को देखा जाए तो इमरान खान के बार बार एहतसाब के शोर के दिफा में अपोजिशन जमातों का कहना है कि PTI हुकूमत गुड गवर्नेंस कायम नहीं कर सकी। 100 दिन मुकम्मल होने को हैं, आवाम को अब तक कोई रिलीफ नहीं दिया गया। इमरान खान और उनके वुज़रा चोर और डाकू का शोर मचा के दरअसल अपनी कमजोरियों को छुपाना चाह रहे हैं। उधर मियां नवाज शरीफ साहब ने भी आज चुप का रोजा तोड़ दिया है। अदालत में पेशी के मौके पर साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मेरे खिलाफ साजिश की जा रही है, नैब अब तक मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं ला सका। मैं खामोश इसलिए हूं कि बेगम कुलसुम नवाज के गुजर जाने के सदमे में हूं, इसलिए सियासत नहीं करना चाहता। आज इसकी तर्जुमानी एहसन इकबाल साहब ने भी की और कराची में मीडिया से बात करते हुए कहा कि नवाज शरीफ एक बड़े सियासतदान है, वो जब भी आएंगे तो ऐसा बयान देंगे जिसमें वो कभी भी यू टर्न नहीं ले सकेंगे। साथ साथ नाज़रीन, और भी बहुत सारे अहम इश्यूज हैं जिन पर हम बात करेंगे, क्योंकि इस वक्त जो है वो एक सियासी माहौल जो हमें बनता हुआ नजर आ रहा है, वो सिर्फ एहतसाब का नारा लिया जा रहा है, जिसपे अपोजिशन ये कह रही है कि एहतसाब हमें बेलाग और शफाफ होता हुआ नजर नहीं आ रहा। इमरान खान के छतरी के तले बहुत सारे करप्ट लोग हैं जिन पे एहतसाब का एक भी शिकंजा कसा नहीं जा रहा। इन्हीं तमाम इश्यूज पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं आफ्ताब सिद्दीकी साहब, MNA हैं, आप PTI से आपका ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया आपका। साथ साथ हम नून लीग का भी मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे, हमारे साथ मौजूद होंगे, नून लीग के कोई रिप्रेजेंट करेंगे। आफ्ताब साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि बड़ी अच्छी बात है, हमने देखा कि हर दौरे के बाद हम आपको मुबारकबाद देते हैं और कहते हैं कि जी बड़ा अच्छा दौरा रहा, लेकिन ग्राउंड रियलिटी बाद में वजह कुछ और होती है। खैर, उस पर भी हम बात करेंगे। इस वक्त क्या नज़र आ रहा है कि जो टारगेट हम दूसरे मुल्क में जाकर अचीव करना चाहते हैं, क्या आप लोगों की नज़र में तो हो चुका है, उसको अचीवमेंट हो चुकी है, लेकिन अपोजिशन उसे कोई अचीवमेंट नहीं मानती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देखें कि पहले जो हमारे प्राइम मिनिस्टर के विजिट होते थे वो इंडिविजुअल वर्सेस गवर्नमेंट होते थे। अब आजकल आप देखें, जब से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बने हैं, जो हमारे विजिट हो रहे हैं, चाहे वो सऊदी अरब का हो, चाइना का हो, UAE का हो या मलेशिया को, स्टेट वर्सेस स्टेट्स हो रहे हैं, रियासत और रियासत से मिलने जा रही है। और यही वजह है कि आज आप भी खुश हैं, मैं भी खुश है, पूरा पाकिस्तान खुश है कि पाकिस्तान को इज्जत मिल रही है। और इज्जत इसलिए मिल रही है, दो हुकूमतों के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं, इंडिविजुअल वर्सेस हुकूमत नहीं हो रहे हैं। एक तो ये, दूसरा ये कि जाहिर है कि पाकिस्तान में जो इश्यूज हैं, 2 मेजर इश्यूज हैं, एक करप्शन है और दूसरा गवर्नेंस का इश्यूज है, जिस पे हम ये कहते हैं कि गवर्नेंस ना होने की वजह से तमाम इदारे तबाह बर्बाद हो गए और दूसरे पॉलिटिसाइज हो गए। इन इदारों को अपने पांव पे खड़े करने के लिए टाइम चाहिए और इसमें गवर्नेंस लाने के लिए जाहिर है जो अभी खान साहब भी जा रहे हैं, खान साहब का हमेशा से ये रहा है एंटी करप्शन, उनकी बहुत बड़ी मूव है। मैं समझता हूँ कि क्रिकेट में भी उनका इतना जुनून नहीं था जितना करप्शन के अगेंस्ट आजकल जुनून नजर आता है। और पिछले कई अरसे से नजर आता है, क्योंकि इस मुल्क की जड़ों को खोखला कर दिया इस करप्शन ने और मनी लॉन्ड्रिंग ने। तो इंशाल्लाह आप देखें कि कल भी जो AKD साहब ने जो नंबर्स दिए हैं, इंडिकेटर्स बताएं इकोनॉमी के हिसाब से, बड़े जबरदस्त हैं, क्योंकि करप्शन खत्म हो रही है, इकोनॉमी बेहतर हो रही है, आपकी एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ रही है, इकोनॉमी बेहतर हो रही है। जी मैं बता रहा हूं ना, अभी तक हमें सऊदी अरब से $1 अरब मिल सके, इसके अलावा अभी तक हमें कुछ नहीं मिला है। आपको वो $12 अरब का जो एक वो अमाउंट का डिफरेंस था, पेमेंट ऑफ जो बैलेंस था,
وہ ہو رہا ہے کور ابھی؟ یہ ایگریمنٹ دو حکومتوں کے درمیان ہوا ہے، ہاں۔ انڈیویجول ورسز سعودی عرب نہیں ہوا ہے، تو ریسٹ ایشور کہ جو اس کو مطلب ایکنالج ہوگا وہ آئیں گے، 1 ارب آیا باقی بھی آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اکانومی اس طرح بہتر ہو رہی ہے، ہماری امپورٹ کم ہوں گی، ظاہر ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ناجائز امپورٹ جو ہے، گروسری ہے، بہت سارے آئٹم ایسے ہیں جو ہم اس کے بغیر سروائیو کر سکتے ہیں، شیمپو کے بغیر سروائیو کر سکتے ہیں، وہ امپورٹ پہ بین لگنا چاہیے، نمبر 1 جو کرنے جا رہی ہے گورنمنٹ نے سختی کی، یا اگر ہو تو ایکویلٹی پر ہو، ٹریڈ اور دوسرا ایکویلٹی یہ ایکسپورٹ بڑھنے جا رہی ہے، ٹھیک ہے، جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے ہمارا، وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہوگا، ٹھیک ہے۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہوگا تو ہمارا روپی پہ پریشر بھی کم ہوگا، تو ہمارے ڈی ویلیویشن سے ہم بچیں گے۔ ٹھیک ہے۔ علی اکبر گجر صاحب نے ہمیں نون لیگ کے سندھ کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، بہت شکریہ علی اکبر گجر صاحب۔ یہ فرما دیجیے گا کہ آج ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب عدالت بھی گئے اور عدالت کے باہر انہوں نے غیر رسمی گفتگو کی، جس میں انہوں نے جو چپ سادھی ہوئی تھی اس چپ سادھنے کی وجہ بیان کر دی کہ بہرحال وہ ابھی تک بیگم کلثوم نواز کی وفات کے بعد صدمے میں ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے وہی گلے شکوے کیے جو وہ پہلے کرتے آئے کہ نیب جو ہے میرے خلاف کوئی کیس اسٹیبلش نہیں کر سکی ہے۔ آپ لوگوں کو پولیٹیکل وکٹمائز کیا جا رہا ہے ابھی بھی؟ جی تھینک یو جی، بہت شکریہ، لیکن یہ آپ کو بھی پتہ ہے اور پورے پاکستانی لوگوں کو ساری قوم جانتی ہے کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے جو صرف اور صرف پاکستان مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کے پہ کیا جا رہا ہے۔ تو آپ کو پتا ہوگا کہ باقی بھی ان کی پولیٹیکل پارٹی جو آپ آج اقتدار میں ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں، اس میں سارے لوگ، ان کے لوگ بھی ہیں، ان کے خلاف تو کوئی ایکشن نہیں ہو رہا کسی جگہ پہ بھی۔ آپ کو دیکھا علیم خان کے خلاف ہے، تو ان کے دوسرا اپنے وہاں والے جو ہیں کہ تو باقی پرویز کھٹک صاحب کے خلاف بھی نیب میں کیس ہی چل رہے ہیں، اور وہ جو ان کے جن کے نوکروں کے، ڈرائیوروں کے اور باورچیوں کے جو تھے، لوگوں کے اکاؤنٹ سے جو پیسے نکل رہے تھے، تو وہ بھی انہیں کے لوگوں میں شامل ہیں، اور ان کی پراپرٹیاں وہاں پہ دبئی میں نکل رہی ہیں، ان کے گھر کے لوگوں کی، فیملیز کے لوگوں کی نکل رہی ہیں، تو یہ سارے لوگ اسی میں، تو نیب ان کے خلاف تو کوئی کام نہیں کر رہی، لیکن مسلم لیگ نون کو صرف ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ لیکن ہم ان سے، ان ٹارگٹ ان کے کرنے سے، ان کے کیسز بنانے سے ہم کو گھبرانے والے لوگ نہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے پاکستان میں ڈیلیور کیا ہے، کام کیا ہے، اور پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں آپ کو پتا ہے، اور بلکہ سب کو پتا ہے کہ ہم نے 12,000 میگا واٹ بجلی کے پروجیکٹ لگائے ہیں، اس شہر پاکستان کو اندھیروں سے نکالا ہے۔ یہاں پہ 18 گھنٹے 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی، کراچی شہر میں 16 گھنٹے بجلی بند ہوتی تھی، اور اس شہر کے اندر امن و امان کی کیا صورتحال تھی آپ کو پتا تھا کہ ایک کال کے اوپر پورا شہر بند ہوتا تھا، اور اللہ کی رحمت سے آج 4-5واں سال شروع ہے کہ کوئی ایک ہسائی، کوئی بچوں کے اسکول بند ہو جاتے تھے، یہاں پہ کاروبار، بزنس بوری بند، لاشیں ملتی تھی شہر کے اندر، اور پاکستان میں دھماکے ہوتے تھے، خود کا حملے ہوتے تھے۔ کوئی آپ کو یہ پتا ہے کہ کوئی ایسی کوئی جگہ بچی ہوئی نہیں تھی جہاں پہ خود کا حملے نہ ہوتے ہوں۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ گورنمنٹ پاکستان نے میاں محمد نواز شریف کی قیادت نے اور ضرب عضب شروع کیا، اور اپنی فورسز کو وہ ریکوائرمنٹ ان کی پوری کی جو ان کو چاہیے تھے ان کو، یہاں پہ ہم نے قانون سازی کی کراچی کے لیے۔ علی اکبر گجر صاحب میرے ساتھ آفتاب صدیقی صاحب بھی ہیں، ذرا میں ایک بات ان سے سوال یہ کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ آج احسن اقبال صاحب نے بھی اس بات کو کوٹ کیا ہے کہ عمران خان صاحب جب بیرون ممالک جاتے ہیں، سرکاری دوروں پر جاتے ہیں، تو وہاں پر وہ مطلب بالکل اسی ٹون میں ہمیں نظر آتے ہیں جس میں وہ ایک اپوزیشن لیڈر تھے، اور وہاں جا کر اپنی ملک کے سیاستدانوں کو کرپٹ اور بہت ساری باتیں اور توپوں کا رخ کر دیتے ہیں۔ میں ذرا آفتاب صدیقی صاحب سے یہ سوال پوچھ لوں، پھر آپ کے پاس آتی ہوں۔ کیوں آفتاب صاحب، وزیر اعظم صاحب اگر پاکستان میں رہ کر اگر اس طرح کی بات کرتے ہیں، چلے وہ نون ہے، وہ آپ سیاستدانوں کو کرپٹ کہہ رہے ہیں، وہ کرپشن احتساب کی بات کر رہے ہیں، لیکن کسی دوسرے ملک میں جا کر وہاں پر آپ اپنے ہی ملک کے سیاستدانوں کو کرپٹ اور چور اور ڈاکو بولیں گے، تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ وہاں پہ کوئی، یہ تو ایک قومی بیانیہ بن گیا ہے نا، مطلب لوگوں پہ، وہاں کے لوگوں پہ، اوورسیز پہ کی امپریشن جا رہا ہے کہ جی وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں جی میں ہی صرف صاف شفاف ہوں، باقی پاکستان میں جتنے اپوزیشن میں سیاستدان ہیں وہ سب چور اور کرپٹ ہیں، تو بیرونی سرمایہ کاری کیسے آئے گی؟ دیکھیں، ساری دنیا کو معلوم ہے کہ اس وقت ملک کی صورتحال کیا ہے، اس ملک کو جس دورائے پہ لے جایا گیا ہے وہ کس وجہ سے گیا ہے؟ کرپشن کی وجہ سے اور گورننس کی وجہ سے، اور یہ خان صاحب کا کیا، ہم سارے پاکستانی اس کا ایجنڈا ہے کہ کرپشن چاہے یہاں پہ اناؤنس کریں چاہے باہر جا کے اناؤنس کریں، سب کو معلوم ہے اس ملک کو کھوکھلا کر دیا گیا ہے، اور یہ کہ آئی ایم ایف کے پاس جانا یا نہ جانا وہ بھی ایک الگ ڈیبیٹ ہے، اس کو میں آپ سے بات کرتا ہوں، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ ملائیشیا نے جو ترقی کی ہے وہ کس وجہ سے کی ہے، دو چیزوں کی وجہ سے، ایک کرپشن پہ قابو کیا اور دوسرا گورننس کے۔ ملائیشیا ہم سے پیچھے ہوتا تھا، آج ہم سے کہیں آگے نکل گیا۔ چائنا کو دیکھیں، چائنا نے کتنے کرپٹ لوگوں کو جہاں پھانسی کی سزائیں دی ہیں، اب چائنا اس ٹریک پہ چڑھ گیا ہے کہ جہاں کرپشن
कम हो गई है, ये नहीं कहता खत्म हो गई है। तो हमें एक जो हमारी यहाँ बीमारी है वो अगर आप बाहर अनाउंस करें या यहाँ पे करें तो क्या फर्क पड़ता है? जो केसेस हैं नैब में, नैब भी तो कोई सबूत नहीं ला सकी है ना अभी तक। आप नैब प्राइम मिनिस्टर के अंडर में तो नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अंडर में तो नहीं है। ये जितने केसेस है पुराने केसेस है। हमने तो कोई केस देखें, हम तो आज भी ये कहते हैं कि नैब का इदारा मजबूत होना चाहिए। नैब को इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट दी जा सकती है, उनको फंडिंग की जा सकती है ताकि अच्छे प्रोसिक्यूटर वो हायर करें। हम उनके ऊपर कोई डिक्टेशन नहीं दे सकते, ना देना चाहते हैं। अली अकबर गुज्जर साहब, कल प्राइम मिनिस्टर ने बात की जब, तो फिर यही बात की थी उन्होंने वहां पर मलेशिया में कोलालमपुर में, कि उन्होंने कहा कि ऑपोजिशन जो है वो खौफजदा है करप्शन से, एहतसाब से, इसलिए वो ये गवर्नमेंट गिराना चाह रही है। क्या एहतसाब से खौफजदा ऑपोजिशन वाकई हुकूमत गिराना चाह रही है? सुने मेरी बात सुने, अपोजिशन को तो कोई जरूरत नहीं है। अपोजिशन को तो अभी हम तो आप हमारी लीडरशिप को देख रहे हैं, हमारा जो करेक्टर जो है हमारा पार्टी का भी अपोजिशन का जो किरदार है हम वो अदा कर रहे हैं। लेकिन हम तो इनको गिराना कहाँ चाहते हैं इनको, ये तो अपनी बेवकूफियों की वजह से, अपनी गलत प्लानिंग की वजह से, जो इनके पास कोई ऐसा एक्सपर्ट आदमी, आप पूरी पीटीआई में देख रहे हैं, इनके पास कोई ऐसा एक्सपर्ट आदमी, एक्सपीरियंस जिनके पास हो, जिन्होंने कभी गवर्नमेंट की हो, ये तो इनके पास अपना तो कोई एक आदमी है नहीं है जिनको इनको पता नहीं है। लेकिन उसके बावजूद ये खुद ब खुद ही अपने उस पे अपनी गलतियों की बुनियाद पे इंशाल्लाह ये देखेंगे पाकिस्तान की तारीख की सबसे छोटी हुकूमत होगी। अब चंद दिनों में आपको पता चल जाएगा। अभी जो मेरे भाई सिद्दीकी साहब को मैं जानता नहीं हूँ, लेकिन मैं इनको ये इनका जवाब देना चाह रहा हूँ। इन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान को, इनको जो अभी 25 जुलाई 2018 के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान के रिजर्व जो थे 16 से 17 अरब डॉलर थे पाकिस्तान में थे, और पाकिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल थी। 13 से पहले वाले आप हालात देख लेंगे। पाकिस्तान का जो हमारा स्टॉक एक्सचेंज कहाँ पे थी, आपको इनको सबको पता होगा। ये इलेक्शन के बाद जब इनकी हुकूमत आई है, ये कौमी खजाने फिर किसने, कोई भूत खाली करके चला गया? इनकी नाअहल अली अकबर गुज्जर साहब, देखो सुने मेरी बात सुन ले, कंप्लीट कर दूं सर। मैं इनकी जो टीम नाअहल टीम थी, उनकी नाअहलियों की वजह से पाकिस्तान इस दोराहे पे खड़ा हुआ है। वरना इनको खुद पर इनके वजीर खजाना साहब ने क्या कहा, असद उमर साहब ने वहां पे जो असेंबली में जो उन्होंने जो कहा है, पार्लियामेंट में उन्होंने कहा है कि जो इनका हमारा जो इंपोर्ट की जो हमारा ज्यादा दरामद इंपोर्ट ज्यादा होगी, क्योंकि पहले इतने बड़े कारखाने बिजली के लगे हैं, दूसरा पाकिस्तान में इतना बड़ा काम हुआ है। और इनसे पूछे ना, इनसे 17 सालों में कितना का, 5 सालों में 17 साल के काम को कंपेयर करें तो आपको पता अभी तो 100 दिन भी नहीं हुए, जरा थोड़ा सा हौला हाथ रखें, थोड़ा सब्र से काम लें। इनके 100 दिनों की इनको पोजीशन इनको पता चल गया, पूरी कौम देख रही, को काम तो बताया ना पहले। इनके पास तो कोई रिकॉर्ड नहीं। तो अच्छा चले, अगर ये लोग गलत हैं पार्लियामेंट में, अगर ऐवानों में ये लोग गलत करते हैं, तो फिर आप लोग भी तो पूरा मौका दे रहे हैं ना। आप लोग भी कोई ऐसी बात नहीं करने देते जो कि अवामी मसाइल से मुंसलिक हो, कोई लेजिस्लेशन लेकर आए, कोई हालात कोई बेहतरी की तरफ जाते हुए अपोजिशन ही कोई किरदार निभा दे, अगर ये ना तजुर्बेकार टीम है तो। मेरी बात सुने, देखिए हमारा काम, इनको मौका दिया हुआ है, ये काम करें, काम करके दिखाएं, लोगों को साबित करें कि इनमें कैपेबिलिटी है कि ये काम कर सकते हैं। ये काम करने के इनके पास टीम नहीं है, लोग ही नहीं है जो काम कर सकेंगे। और पूरी कौम देख रही है, इन्होंने कौम को मायूस किया है। और जो इनको क्रेज था कि जी हम 100 दिनों में पता नहीं क्या वहां पे दूध की और शहद की नहरें पाकिस्तान में चला देंगे, वो लोगों को पता है। अभी खजाने भी तो खाली हो गए थे ना अली अकबर गुज्जर साहब, खजाने तो खाली थे ना, या खजाने भरे हुए थे तब भी? सर मेरी बात सुने, मैंने कहा है कि 16 से 17 अरब डॉलर थे 25 जुलाई 2018 के इलेक्शन से पहले। आप रिकॉर्ड निकाल लें अभी से, आपको पता चल जाएगा कि खजाना खाली थे। खजाने में जवाब देना चाहूंगा, कैसी बात करें, इसमें से इनको चेक करें, पाकिस्तान के सारे किसी भी फोरम पे अदारों को देख लें। अब ये इनकी अपना काम है कि आप सर, ये टीवी बड़ी जालिम शय है, ये रिकॉर्ड रखती है, ये भी मैं आपको बता दूं अली अकबर गुज्जर साहब। मैं जरा आफ्ताब सिद्दीकी साहब चूंकि एमएनए भी हैं, मैं इनसे जरा जानने की कोशिश करूंगी कि ये आप तो खजाने भर के गए थे, फिर ये क्यों रोते हैं कि खजाने खाली थे? ये एलएलबी इन्होंने की होगी, पता नहीं कब की। हम 20 साल पहले के हम भी हाई कोर्ट के वकील हैं, लेकिन नहीं मैंने कहा नहीं, ये वकील नहीं है, ये एमएनए है, ये रुकने कौमी असेंबली है ये। अच्छा अली अकबर गुज्जर साहब, ब्रेक लेना है मुझे, मैं आपसे गुजारिश करूंगी मेरे साथ ही रहिएगा। नाज़रीन लेते हैं ब्रेक, फिर हमारे साथ इसी टॉपिक देंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, और अली अकबर गुज्जर साहब भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, और आफ्ताब सिद्दीकी साहब जो हैं वो पीटीआई से एमएनए है, वो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। अली अकबर गुज्जर साहब, आप जो फिगर्स बता रहे थे, मुझे फिगर्स तो मैं जहां तक मेरी एक नॉलेज है, मुझे जो पता है, एक नॉलेज है मुझे उस चीज़ की कि पीपल्स पार्टी के दौर में जो 6000 अरब जो है वो कर्जा था, और इस वक्त जो है 30 या 33,000 अरब कर्जा इंटरनल डेट पर है। लेकिन साथ साथ 95-98 का कुछ अराउंड फिगर है जो कि बैनुल अक़वामी कर्जे के मद में हमें देना है, हमारे ऊपर कर्जा है। मैं जरा आफ्ताब सिद्दीकी साहब से पूछ लेती हूँ, क्योंकि आप लोग तो खजाने भर के गए, भरे हुए छोड़े, तो फिर ये किस बात का रोना रो रहे हैं आफ्ताब साहब आप लोग? अच्छा जी,
पहली बात तो ये कि जिस वक्त पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट गई, जो इंटरनल डेट था वो 12-14 हज़ार अरब रुपए था, और जिस वक्त परवेज मुशर्रफ साहब की गवर्नमेंट गई थी 6,000 अरब रुपए। हाँ। पिछले 10 साल में 6,000 से 30,000 अरब रुपए, 3 ट्रिलियन से ज़्यादा का ये ना इंटरनल डेट हुआ है। फिर सर्कुलर डेट की बात करें, पीपल्स पार्टी छोड़ के गई थी 450 अरब रुपए, जो इन्होंने फिर IPPs को पे किया था, और अब जब ये गए हैं तो 1200 अरब रुपए का सर्कुलर डेट है। ये पैसा कहाँ गया? नंबर 2 कि जो फॉरेन डेट है वो 92 बिलियन डॉलर का है। अब इस वक्त जो हम जा रहे हैं, मुख्तलिफ हमारे दोस्त और ममालिक हमारी हेल्प कर रहे हैं, या IMF से जो बातचीत चल रही है, ये पैसा आपकी मेरी डेवलपमेंट पे नहीं है, पाकिस्तान की डेवलपमेंट पे नहीं है, ये वो पैसा है जो करप्शन की नज़र हो गया, जिसको पे बैक करना है, डेट सर्विसिंग के लिए ही है। गुजर साहब या नून लीग को समझना चाहिए कि 3 महीने में जो फॉरेन रिजर्व की बात कर रहे हैं, 3 महीने में हमने क्या किया? 25 जुलाई को ये गए हैं, तो 25 जुलाई को अगर वो है तो हमने क्या किया है? हमने तो अभी कोई डेवलपमेंट पे तो हमारा बजट अभी लगा ही नहीं, लगना है। तो ये जो इतना पैसा आ रहा है किसी भी एजेंसी से या किसी भी ममालिक से, डेट सर्विसिंग है। ये डेट सर्विसिंग कहाँ गई है? सवाल तो ये है। ऐसा लगता है कि पिछले 30 साल से PTI गवर्नमेंट में ये जवाबदेह होने चाहिए। इनकी जो टोन है वो इतने एग्रेसिव है PTI के हवाले से कि 90 डेज में और 100 डेज में हमने प्लान देना था। जिस तरह आप लोग अपोजिशन में थे, नून लीग से जवाब मांगते थे, इस तरह PTI भी अब हुकूमत में आ गई है, तो अपोजिशन को मुतमईन करना आप लोगों का काम है। पहले 1 साल हमने कुछ नहीं कहा, 1 साल के बाद वो 1.5 साल के बाद धरने, और हमने तो कहा था 4 हल्के खोलते हैं, वो वहां से सिलसिला शुरू हुआ था। पनामा तो हम थोड़ी लाए थे, पनामा तो खुद आ गया, अल्लाह ताला की तरफ से आया, ये अल्लाह ताला की मार थी इनके ऊपर। तो हम तो बीइंग ए पाकिस्तानी, मेरा सवाल है कि PTI को भी मैं अगर छोड़ा 1 मिनट से हट के, मैं बीइंग ए पाकिस्तानी, मेरा सवाल है नून लीग से कि ये पैसा गया कहाँ, आपने कहाँ खर्चा किया? और जो आप CPEC की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, किस बेसिस पे आपने की? आपने मेट्रो लगाई है, मेट्रो ज्यादा इंपॉर्टेंट थी या आपका हेल्थ इंपॉर्टेंट था? मेट्रो ज्यादा इंपॉर्टेंट थी या एजुकेशन इंपॉर्टेंट था? अवाम को हुजूम बना दिया, अवाम को हुजूम बना दिया, कौम नहीं बनाया। कौम बनाने में टाइम लगता है, कौम के ऊपर इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। ह्यूमन डेवलपमेंट पे इन लोगों ने कोई काम नहीं किया। इस दफ़ा आप देखेंगे इंशाल्लाह 2.5 से 3 साल में जो हमारे कमिटमेंट है वो हम ह्यूमन डेवलपमेंट पे भी काम करेंगे और पाकिस्तान के डेवलपमेंट पे भी काम अली करेंगे। अकबर गुजर साहब हैं मेरे साथ मौजूद? साहब की बात है, मैं इनसे दरख्वास्त करता हूँ कि बाकी तो पूरे पाकिस्तान में तमाम पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम सारे करप्ट थे, नाअहल थे। ये अहल लोग अभी आ गए हैं पाकिस्तान में। अब 3 महीने इनको होने को हैं। इन्होंने कहा कि जी हमने हेल्थ पे काम नहीं किया, हमने एजुकेशन पे काम नहीं किया, हमने डेवलपमेंट पे बात करते हो। भाई कि सोसाइटी जब डेवलप होती है तो फिर सिस्टम आगे चलता है। पहले इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो किसी आगे चीजें चलेगी ना। हमने मोटरवे बनाए हैं, 1700 किलोमीटर मोटरवे बनाए इस 5 सालों में। 12,000 मेगावाट बिजली के मंसूबे लगाए हैं, कारखाने लगाए वहाँ। और एजुकेशन का सिस्टम हमारे पास सूबा पंजाब था, अब इनके पास KPK था। आप कंपेयर करके देख ले कि KPK में इन्होंने एक कोई मेगा प्रोजेक्ट बताया। वो वहाँ पे जो मेट्रो, ये कहते थे जंगलाबाद, इनके लीडर बताते थे जंगलाबाद की बात करते थे। अब वहाँ पे मेट्रो बना रहे थे, मेट्रो में भी ये नाकाम हो चुके हैं, वहाँ पे वो भी नहीं बना सके एक मेगा प्रोजेक्ट। इनसे पूछे कि कोई एक ऐसा कोई कारनामा अपना बता दें जो इन्होंने KPK में सर अंजाम दिया हो, कौम को बताएं कि हमने ये काम किया। इनके पास पेशावर मोटरवे 85 अरब तक पहुंच गई थी, यही कारनामा था। नहीं, पेशावर मोटरवे इन्होंने थोड़ी बनाया, इन्होंने वो तो हमने बनाया, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन ये किसी जगह कुछ बता नहीं सकते, कोई बात इनके पास है ही नहीं है, इनके पास कुछ काम करने के लिए। अब इनके पास टाइम है, हम इनको वेलकम करते हैं और कहते हैं कि आप काम। अच्छा अली अकबर गुजर साहब, एहसान इकबाल साहब ने आज बात की, मैं जरा आगे बढ़ती हूँ प्रोग्राम को लेके। उन्होंने कहा कि कप्तान की हुकूमत चंद खानदानों की फरमाइश पर है। ये मतलब कौन से खानदान है जिनकी फरमाइश पर इमरान खान की हुकूमत? वो बेसिकली वो बात उन्होंने वही चंद खानदान और खानदान के बच्चों की फरमाइशी प्रोग्राम उन्होंने कहा है कि चल रहा है। तो वो इनसे पूछे सिद्दीकी साहब की इनकी जो फरमाइशी प्रोग्राम है, ये बातें करते थे वहाँ पे लोगों को कि आज सारा फ्रेंड्स ऑफ इमरान पूरे पाकिस्तान में हुकूमत कर रहा है। तो लंदन से बाहर से आके यहाँ पे लगे हुए हैं जो करीबी उनके कुछ लोग जो हैं पाकिस्तान के लोगों के ऊपर मुसल्लत किए गए। तो अब रिजल्ट कौम को पता चल जाएगा। अब 3 महीने हो गए, अब 100 दिन पूरे होंगे, आगे चलेंगे तो कुछ चीज तो दे ना, बताएं लोगों को इन्होंने किया क्या, ऐसा रोड मैप दिया। वैसे अली अकबर गुजर साहब, अगर खानदानों में बात जाएगी तो फिर तो नून लीग पर तो आएगी ना। पूरा खानदान माशाल्लाह से आप देखें ना सियासत में रहा है, अंधा बांटे अपनों को रेवड़ियां वाला हिसाब किताब पिछली हुकूमत में भी था। मुझे तो लगता है अगर आप ये बात कर रहे हैं तो मैं आफ्ताब साहब से पूछ लेती हूँ कि आप लोग बहुत इंस्पिरेशन लिया आप लोगों ने। एक तो पहले इनकी बात का जवाब देना चाहता हूँ कि KP में जो डेवलपमेंट हुई है,
अगर केपी में डेवलपमेंट नहीं होती, 2/3 मेजॉरिटी से पीटीआई नहीं जीतती, ये बिल्कुल क्लियर है और सबके पूरे मीडिया को मालूम है, पूरे पाकिस्तान को मालूम है। हमने जो डेवलपमेंट करनी है तो सोसाइटी डेवलप करनी है, हमने ह्यूमन जी अली अकबर साहब, मैं सुन रही हूँ आपको। भाई इनसे पूछे तो सही को बताए ना क्या काम की, काम तो बताएं, कोई काम बता दें उनकी तसल्ली के लिए। आपकी जिम्मेदारी है उनको मुतमईन करना। पुलिस रिफॉर्म वहाँ पे आई, बल्दियाती रिफॉर्म वहाँ पे आया, हेल्थ पे बहुत काम हुआ, एजुकेशन पे। देखिए आप इंटरप्ट ना करें, मैं आपको अच्छा सुन लेते हैं ना अली अकबर साहब, फिर आप सवाल कर लीजिएगा इनसे। और हॉस्पिटल्स पे, हेल्थ पे बहुत काम हुआ। जब ये काम हुए हैं, जब भी तो लोग ना वो बाशऊर अवाम है केपी के, कभी एक दफा के बाद दूसरी दफा वो इलेक्ट नहीं करते लोगों को। उन्होंने 2/3 मेजॉरिटी क्यों दी है, इनको क्यों नहीं दे दी? ठीक है, अच्छा जी मैं बताता हूँ मैं तो नहीं, ये पाकिस्तान का बच्चा जानता है किन्होंने इनको जिताया है, कौन लेके आए, इनके पीछे कौन थे, इनकी टिकटें किन लोगों ने। आप बताइए ना कौन थे, आप बताइए ना, आप पे इतनी हिम्मत है तो आप बताइए। वो सबको अवाम थी, हमारे पीछे अवाम थी, आप बताएं। सबको पता है। नहीं आप बताएं, नहीं पता नहीं है, किसी को नहीं पता, आप बताइए। अवाम ने जिताया, अवाम ने मैंडेट दिया। भाई अवाम ने मैंडेट दिया ना, मैंडेट तो आपको दिलवाया गया ना, वो तो किसने टिकटें तो आप भाई वो खलाई मखलूक की बात की जाती है ना, खलाई मखलूक खुल के बात करें ना, हमें तो समझ नहीं आता ये। वो तो हमने कहा है, तो इनसे भी पूछ लेना, इनको हमें तो पता है, सबको पता है। तो आपने ऐसा क्या कर दिया था? तो ये फिर वहां पे अभी ये थोड़ी इनको मैंडेट अवाम ने दिया होता तो ये जीत सकते थे। यहाँ कराची में इन्होंने कभी गटर का कोई ढक्कन लगाया, इनसे पूछे ना कराची में कितनी यूनियन काउंसिल, इनसे पूछे। इनका एमएनए बन गया ना जो कराची में ढक्कन लगाते थे। अच्छा सुने, कैसे हुआ? कराची में दो बाई इलेक्शन हुए। नहीं गुजर साहब, कराची में 2 बाई इलेक्शन हुए, दोनों बाई इलेक्शन में एक में मैं जीता, एक में आलमगीर जीते, कैसे जीत गए? कितनी यूनियन काउंसिल कराची में? जी कराची में कितनी यूनियन काउंसिल पूछे इनसे, यहाँ सिद्दीकी साहब से कितनी यूनियन। मेरा वाइवा लेना चाह रहे हैं आप? देखिए ये तो क्या पूछ, उससे क्या होगा? अच्छा 200 प्लस है यूनियन काउंसिल। चले अब जरा सर, अब जरा थोड़े से दूसरे उस पर भी बात कर लेते हैं। अच्छा मुझे ये फरमा दीजिएगा अली अकबर गुजर साहब, बहुत सारे आज एहसन इकबाल साहब, आज आप लोग बड़े एक्टिव हमें नजर आए, मैदान में नजर आए। एक तरफ तो आप लोग कह रहे हैं हम अभी हैदराबाद में हैं अभी भी। नहीं मैदान से मतलब ये है कि आप लोग वो बयानात देने के हवाले से मैदान में नजर आए। नवाज शरीफ साहब ने भी बात की, एहसन इकबाल साहब ने भी बात की, आपकी पूरी जो लीडरशिप है, सेकंड लीडरशिप, वो इस वक्त हैदराबाद में बैठी हुई है। क्या वजह क्या है? एक तरफ आप लोग कहते हैं कि हम हुकूमत को पूरा टाइम देना चाहते हैं, उनकी गवर्नेंस पे हम बात करते हैं, आप करप्शन के हवाले से जो एहतसाब का अमल है उस पर आप लोग बिल्कुल मुतमईन नहीं है। आप लोगों ने इमरान खान साहब की बहन के ऊपर भी बहुत सारे सवालात उठाए कि भाई वो जो एक बेनामी उनकी जायदाद थी उसकी उन्होंने क्लेरिफिकेशन नहीं दी, मनी ट्रेल नहीं दी, यानी मरियम नवाज साहिबा पे भी बेनामी जायदादों की बात आई थी और अब इमरान खान साहब की बहन पर भी बेनामी जायदाद की बात आ रही है। तो आप लोग की रिजर्वेशंस यही है कि अक्रॉस द बोर्ड जो है वो एहतसाब नहीं हो रहा है? देखिए हम कह रहे हैं कि जी एहतसाब होना चाहिए और अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, सबके लिए होना चाहिए। सिर्फ नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून को टारगेट नहीं किया जाना चाहिए, इसको टारगेट किया जा रहा है, वो हमें पता है और इससे हम डरते नहीं है कि जो कुछ भी हो रहा है। ये केसेस अली अकबर साहब, ये केसेस पीटीआई ने बनाए नहीं है, ये केसेस तो आप लोगों के पहले से है ना भाई। इनके तर्जमान है फवाद चौधरी और इमरान खान साहब तो खुद नैब की तर्जमानी करते कि हम कितने लोगों को पकड़ेंगे, जो जेलों में डालेंगे, क्या करते। वो तो एहतसाब का नारा ही लेकर आए थे, ये तो कौमी बयानिया बन गया है इनका पीटीआई का एहतसाब का। अभी साबित करे ना, अभी तो मियां नवाज शरीफ पे तो केस तो ये साबित नहीं कर सके वहाँ कोई भी, ये तो सिर्फ बातें करते ना, वहाँ साबित करें कोर्टों में। इनका काम थोड़ी ना साबित करना, वो तो नैब का काम है ना साबित करना। तो फिर लाए वहाँ पे साबित करें, कोर्ट में पता चल जाएगा ना करप्शन। तो आप लोग दे देना, मनी ट्रेल दे दें आप लोग। नहीं हमने तो दे दिए ना, सारे डॉक्यूमेंट्स दे दिए। अब उनका काम है ना कि वहाँ बताएं उनको कौन सी करप्शन, वहाँ लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो वो साबित नहीं कर सके कि वहाँ करप्शन की दिया होता तो कैसे होता साहब। अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट अगर रिलीज करते हैं तो हमें कोई एतराज नहीं है, हम तो कोर्ट और नहीं, लेकिन आफ्ताब साहब यहाँ पर आप लोग की अकाउंटेबिलिटी मैं भी आप ही के बात को सेकंड करी हूँ अली अकबर गुजर साहब, मेरी बात सुन लीजिए। मोना सिलाही आज उनको मिनिस्ट्री दे दी गई, फेडरल मिनिस्ट्री दे दी गई, उन पर भी केस है। बहुत सारे अलीम खान साहब है, उन पर भी केस है। कह रहा हूँ देखिए ना, वो मैं वहीं पर ही आ रही हूँ सर। जुल्फी बुखारी का मामला है, वो देखिए अलीम खान साहब का जो केस है, वो तो उनके अलीम खान साहब पिछले 10 साल ये लाडलों की टीम है सारी की सारी, इनको कैसे हो सकता है?
یہ تو لاڈلوں کی ٹیم ہے. یہ میں یہی پوچھ رہی ہوں سر, میں علی اکبر صاحب, میں یہی اب سوال آفتاب صاحب سے کر رہی ہوں سر. بیل آؤٹ, شفاف احتساب تو پھر سب کا ہونا چاہیے نا. بالکل اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. سر سن لینا ان کی بات آفتاب صاحب کی. بہت زیادہ ٹائم دے دیا. علی اکبر صاحب ان کا جواب بھی تو مکمل ہونے دینا. جی آفتاب صاحب دیکھیں, اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہوگی, یہ بالکل میرا ایمان ہے اور یہ ہونا ہے, ہوگی. علیم خان صاحب پہ اگر کوئی کیس تھے, نیب کے کیسز ہیں, تو آپ پچھلے 10 سال میں کس کی گورنمنٹ تھی صوبائی گورنمنٹ پنجاب میں؟ نون لیگ کی تھی. آپ اٹھاتے کیسز, آپ ان کے اوپر کرتے. ایک نمبر 1. نمبر 2 یہ چاہے مونے سلائی ہو جو بھی ہو, سب نیب کی زد میں اگر آئیں گے, اگر نیب ڈیسیجن دیتا ہے, بابا روان کے خلاف تو ریفرنس ہے نا, نہیں ہے نا, تو کیس لڑ رہے ہیں وہ اپنا. اعظم سواتی صاحب بابا روان صاحب ثابت کر دیا ہے کہ اعظم سواتی جو ہے ان کی غلطی تھی. آگے کیا کیا آپ لوگوں نے؟ نہیں, اگر یہ ڈیسیجن میرے علم میں نہیں ہے کہ ڈیسیجن کورٹ نے دے دیا کہ ان کی غلطی تھی. جے آئی ٹی نے رپورٹ جو دی ہے اس میں ٹھیک ہے نا, کورٹ میں کیس ہے نا, کورٹ کا ڈیسیجن آنے دیجیے نا, ویٹ کر لیے 2-4 دن, ایک ہفتہ, کیا ہوا اس کے بعد آپ مجھ سے سوال کیجیے گا. اخلاقی طور پہ ان کو سائٹ پہ ہو جانا چاہیے تھا. اعظم سواتی صاحب جب ایوانوں میں جاتے ہیں, عدالت میں جب کیس ہوتا ہے تو مناسب نہیں ہے کہ یہاں پہ بیٹھ کے اس پہ میں یہ بات نہیں کر رہی, میں تو مورلی بات کر رہی ہوں کہ آپ لوگ ایک مورلی, آپ لوگ کو ایک ایتھیکلی آپ لوگ کو ایک بیہیویئر دینا چاہیے تھا. گڈ جسٹس دیتے, اعظم سواتی صاحب کو سائٹ پہ کر دیتے. اب یہ عدالت میں کیس ہے, عدالت کا فیصلہ آنے دیجیے تو وہ زیادہ مناسب بات ہوگی. اور ان کے دور میں کیسز کیا بنے ہیں بتائیے نا. علیم خان کے اوپر کیوں نہیں بنائے انہوں نے؟ یہ بالکل سمپل سے سوال ہے نا, بتاتے. کیسز تو الزامات تو اسی وقت سے تھے نا علیم خان. بابا روان نے تو بیٹھ گئے نا, سائٹ پہ ہو گئے. یہ وہ ابھی میں تھوڑا سا بتا دوں ان کو کہ جہانگیر ترین صاحب کا, علیم خان کا, پرویز کھٹک کو اور چودھری برادران کے جو بونس سلائی کو بھی, ان کے اوپر بھی اور بھی بہت سارے ان کے لوگ ہیں جن کے اوپر نیب کے کیسز ہیں. اب یہ ہماری تو روزانہ کی بنیاد پہ کیس چلتے رہے ہیں, روزانہ کبھی لاہور ہائی کورٹ میں, کبھی اسلام آباد نیب میں, کبھی لاہور نیب میں ہماری لیڈرشپ وہاں پہ فیس کر رہی ہے. تو ان لاڈلوں کو کیوں نہیں بلایا جا رہا وہاں پہ؟ ان کو بھی بلانا چاہیے, کے خلاف بھی تو کیسز چلنے چاہیے نا. سر بلا تو رہے ہیں, ایک لاڈلا زلفی بخاری صاحب کو نوٹسز مل گئے, عمران خان صاحب کو بھی نوٹسز مل گئے, اعظم سواتی کا کیس عدالت میں ہے, جے آئی ٹی نے ان کے خلاف رپورٹ دے دی ہے. سر چل تو رہے نا معاملہ, نہیں کیا نا کسی چیز نہیں. یہ تو میں یہ دیکھیں نا, ان کو تو یہ اسپیشل لوگ ہیں نا, ان کے لیے تو ساری چیزیں الگ ہیں ان کے لیے, باقی لوگوں کے لیے اور اسپیشل ہو گئے. یہ اکراس دا بورڈ ابھی احتساب کیسے ہوگا نا, دیکھ رہے ہیں آپ پورا, آپ بھی دیکھ رہے ہیں, میڈیا بھی دیکھ رہے ہیں, لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ کس لیول پہ کام ہو رہا ہے اس میں سے. ابھی یہ صدیقی صاحب کو میں نے پوچھا تھا کہ کراچی کی یونین کونسل, ابھی کہتے ہیں نا میں نے 2 دفعہ الیکشن لڑا ہے, ان سے میں نے پوچھا کنٹونمنٹ کراچی میں کتنے, تو یہ تو ان کو جنہوں نے جتوایا ہے, جنہوں نے ان کو ووٹ دلوائے ہیں, وہ سب کو پتا ہے, ورنہ انہوں نے بیچاروں نے کام کیا کراچی میں جو ان کو ووٹ ملے وہاں پہ. تو پاکستان میں کیا کام کیا؟ تو سر آپ کی تو ضمانتیں ضبط ہو گئی. مجھے صرف ایک بات کا جواب دے دیجیے, کراچی کو چھوڑیں. گجر صاحب سر پلیز ذرا سنیے, آپ بتائیں آپ صوبہ پنجاب کے علاوہ کس صوبے میں آپ کی نمائندگی ہے؟ آپ کے پی میں بتائیے, آپ بلوچستان میں بتائیے, آپ سندھ میں بتائیے, تینوں صوبوں میں آپ کی نمائندگی نہیں ہے. آپ ایک صوبے کی حد تک محدود ہو گئے اور آنے والے وقت میں وہاں سے بھی آپ کی صفائی ہوگی. اچھا سنیں میری بات, ہم نے کراچی میں جو کام کیا نا, میری بات سنیں, ہم نے کراچی میں گرین لائن, آپ کی ضمانتیں ضبط ہوئی ہیں کراچی میں, 28 کلومیٹر لمبا پروجیکٹ دیا ہے گرین لائن کا کراچی میں, ایک میگا پروجیکٹ ہے. دوسرا کراچی حیدرآباد موٹر وے مسلم لیگ نون نے بنایا ہے, لیاری ایکسپریس وے ہم نے دیا ہے, اور K4 کا پانی کا منصوبہ مسلم لیگ نون نے دیا ہے. 1320 میگا واٹ کا پروجیکٹ ہم نے پاور پروجیکٹ بن قاسم میں لگایا. 2 بار کراچی کا یہ حال ہے سر, پانی کا بتا دیں کون سا منصوبہ دیا ہے. سب سے بڑا بحران جو ہے وہ پانی کا ہے. تو پانی کا منصوبہ بتائیں. میں 15 ارب روپے پاکستان مسلم لیگ نون کو کیا تھا پچھلے ہم نے دیے. تو پھر پانی کا بحران کیوں پیدا ہوا سر؟ آپ نے اتنے اگر پروجیکٹس پہ کام کیا ہے, آپ نے کراچی کی ڈیولپمنٹ میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں شازیہ, کام اس پہ چل رہا ہے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم نے میگا پروجیکٹ دیا, یہ کوئی کام کریں گے میگا پروجیکٹ کراچی کو دیں تو پتہ چل جائے گا ان کو سب کا. ٹھیک, چلیں بریک لے لیتے ہیں ناظرین. علی اکبر گجر صاحب بہت بہت وقت دیا ناظرین, بریک لیں گے, بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. اور بات ہو رہی ہے پی ٹی آئی کی دور حکومت کے حوالے سے کہ اب لگ بھگ 100 دن کے قریب ہے, لیکن جو گورننس ہے, گڈ گورننس کی اسپیشلی بات کروں گی, وہ ہمیں ڈیلیور ہوتی ہوئی اس طرح نظر نہیں آ رہی. سارا فوکس اس وقت احتساب پر ہے, یا سارا فوکس اس وقت اپوزیشن کو جو ہے وہ دھمکیاں دینے پہ ہمیں نظر آتا ہے. آفتاب صاحب, عمران خان صاحب جب بھی جاتے ہیں ملک سے باہر, ہم نے دیکھا, پہلے بھی میں نے آپ سے بات کی تھی, اس کو تھوڑا انٹر لنک کر لوں گی. ایک تو وہ وہاں پر جا کر پاکستان کے میں جو پولیٹیشنز ہیں جن کے
کے خلاف کرپشن کے الزامات ہیں، ان کے خلاف وہ بات کرتے ہیں. چلے مان لیا ٹھیک ہے، وہ احتساب کا نعرہ لے کر آئے تھے، وہاں جا کر بھی وہ مطلب اس سینیریو سے ہٹنا نہیں چاہ رہے. دوسری بات اہم یہ ہے کہ کیا ہمیں ملیشیا کا رول ماڈل یا چائنا سے غربت کے خاتمے کا پلان یہ ہمیں قومی بحران سے نکال پائے گا؟ دیکھیے، قومی بحران سے نکلنے کے لیے کئی چیزیں ہیں. نمبر 1 کہ آپ کی اکانومی بہتر ہونی چاہیے. نمبر 2 یہ ہجوم سے قوم بننی چاہیے. یہ ملک اور ایک ملک کی ایک عزت ہوتی ہے. اس سے پہلے ملک کی عزت آپ کو معلوم ہے، سب کو معلوم ہے کہ نہیں تھی. اس کی وجہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ 2 حکومتوں کے درمیان مذاکرات نہیں ہوتے تھے. نمبر 3 کہ جو ماڈل ہیں ڈفرنٹ کامیاب کنٹریز کے جو ہم سے پیچھے تھے، جیسے ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے، سنگاپور ہے. سنگاپور کی آپ ایکسپورٹ دیکھیں، ایون ویتنام کے ایکسپورٹ دیکھیں. ہم نے پچھلے 10 سال میں اپنی ایکسپورٹ کو کہاں لے کے گئے؟ ہم 2008 کے بعد جس وقت پرویز مشرف صاحب گئے اور 2018 میں وہیں پہ ہماری ایکسپورٹ کھڑی ہوئی ہیں، جبکہ امپورٹ ہماری 3 گنا زیادہ بڑھ گئی. ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھتا گیا. پہلی دفعہ پاکستان کی ہسٹری میں 2017 میں 1200 ارب روپے نوٹ پرنٹ ہوئے. ہسٹری بنائی ہے انہوں نے، 1200 ارب. اس سے پہلے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. نصرت مرزا صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا، تجزیہ نگار ہیں، ان سے بھی ہم ذرا اس پہ تبصرہ لے لیتے ہیں. بہت شکریہ نصرت مرزا صاحب. سر، جو نظر آ رہا ہے عمران خان صاحب اقتدار میں آئے، تیسرا غیر ملکی دورہ، اور وہاں پر اوورسیز سے بات کرتے ہیں انہوں نے دوبارہ اپوزیشن کو جو ہے وہ تڑیاں لگائی ہیں. وہی نون باتیں جو پاکستان میں کرتے ہیں، کیا بحیثیت وزیر اعظم ان کو باہر ملک میں کرنا چاہیے؟ جی، یہ بنیادی طور پر اٹ از اے چوائس کہ ایک وزیر اعظم کو پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے. وہ جا رہے ہیں اب مدد لینے کے لیے، تو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ تم پہ کرپشن ہوئی ہے، اس لیے اس سطح پر انسٹیٹیوشنل کرپشن ہوئی ہے. تو میرا جو یہاں آنا ہے وہ اس وجہ سے ہوا ہے کہ جو ماضی کے جو حکمران تھے وہ پاکستان کا پیسہ لوٹ کھا گئے. ملائیشیا میں بھی تو ایسا ہوا نا کہ ان کا وزیر اعظم کھا گیا، تو اس کا بھی اس نے ذکر کیا ہے وہاں پر، ان کے ملک میں جا کر اس کا ذکر کیا ہے. تو اس حوالے سے دیکھا جائے تو اس کے پاس جو کہنے کو ہے یا جو سامان بیچنے کو ہے، یا جو ہم میڈیا کے زبان میں گفتگو کرتے ہیں، جب ہم میڈیا میں حکومت میں تھے تو ہم یہی کہتے تھے کہ ہمیں بس کیا سیل کرنے کو ہے، ہم کون سی ایسا ذخیر ہے جو وزیر اعظم کی سیل کرے، کون سا ایسا لیڈ ہے ان کا کام ہے جو ہم سیل کریں. تو یہ طریقہ ہے کہ ان کے پاس جو اس میں گفتگو کرنے کے لیے جو موضوع ہے وہ یہی ہے، اور میرے خیال میں اپنے لحاظ سے وہ ٹھیک جا رہے ہیں. دوسری بات جو ہے، جی چلیں مان لیا آپ کی بات سے کہ بار بار خان صاحب جو ہے وہ بیرون ملک جا کے ہیمرنگ کرتے ہیں، احتساب کا نعرہ بلند کرتے ہیں، لیکن اپوزیشن جو ہے وہ اس کو اس طرح سے لے رہی ہے، اس طرح سے ڈیفینڈ کی کر رہی ہے کہ چونکہ عمران خان صاحب وہ ڈیلیور نہیں کر پائے، عوام کو وہ ریلیف نہیں دے پائے، اس وجہ سے ہے وہ کور اپ کر رہے ہیں یہ احتساب کا نعرہ اور چور ڈاکو جو جا کے دوسرے ملکوں میں بولتے ہیں. دیکھیے، بنیادی بات یہ ہے کہ جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے ماضی کی حکومتوں نے، ان کی وجہ سے جو پاکستان کے جو حالات اس وقت بحران کی کیفیت ہے، دیوالیہ ہونے کے قریب ہے، کنگال ہونے کے قریب ہے. کنگال تو ہو گیا ہے، لیکن اب سوال یہ ہے کہ وہاں جا کر وہ جو کر رہا ہے وہ یہی بتا رہا ہے کہ ہم کنگال آپ کے پاس جو بھکاری کی طرح سے مانگنے آئے ہیں. وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے ہمیں تباہ کر دیا ہے، ہم اس کو سنبھال رہے ہیں. تو اب وہ جو صورتحال ہے اس کو وہ جو بھی آج نظر آ رہا ہے اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے یہ نہیں ہے کہ وہ فاقے تو بعد میں ہوں گے. ابھی تو یہ قرضے کا مسئلہ ہے کہ آپ کو قرضہ ادا کرنا ہے، بعد میں یہ دانشوری چلتی رہے گی، لیکن مسئلہ صرف بیسیکلی بات تو یہ ہے کہ کیسے بلڈ کریں. سر نصرت صاحب، یہ قومی بحران جو بحران کی سی کیفیت ہے معیشت کے حوالے سے، یہ بیانات آپ کو اس سے تو نہیں نکال سکتے. اس طرح سرمایہ کار کیسے آئے گا جب وہ یہ سمجھے گا کہ وہاں کا صرف وزیر اعظم ہی صاف شفاف ہے اور وہاں باقی جتنے پولیٹیشین بیٹھے ہوئے ہیں، جتنے وہاں پہ لوگ ہیں وہ کرپٹ ہیں، تو بیرونی سرمایہ کاری کیسے آئے گی پھر؟ یہ بیرونی سرمایہ کاری ایسے نہیں آتی بیوی، وہ تو آپ کو پہلے سہارا کے لیے آپ کو کچھ ایسی رقم چاہیے کہ جب ان کو معلوم ہو کہ آپ کی جیب خالی نہیں ہے، تو IMF نے بھی آپ کو جو پابندیاں لگائی ہیں کہ ایسا 20% وہ بڑھاؤ، بجلی بڑھاؤ، ہر چیز کو آپ کہا ہے. تو مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ عمران جو کوشش کر رہے ہیں وہ اپنے طور پر جو انہیں آتا ہے اس حد تک وہ کوشش کر رہے ہیں، اور ان کا جو کرزما ہے، جو ان کا جو اپیل ہے اس کو وہ سیل کر رہے ہیں. ٹھیک، نصرت صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہے. جی آفتاب صاحب، دیکھیں ایک میسج پرائم منسٹر آف پاکستان دے رہے ہیں اور دینا چاہتے ہیں کہ اب جو یہ اس وقت ہمارا ملک ہے، جو ہماری گورنمنٹ ہے، یہ ایک صاف شفاف گورنمنٹ ہے. یہاں پہ ڈائریکٹ
فنڈنگ آنی چاہیے. بزنس مین کے لیے زیادہ بہتر مواقع ہیں کیونکہ کرپشن ختم ہو رہی ہے یہاں سے اور ختم کر دی جائے گی. نمبر 2 آپ دیکھیں سعودی عرب سے اور ملیشیا سے دونوں ممالک کے ساتھ ریلیف ملا آپ کے ویزوں میں. اس کا مقصد یہ ہے کہ ٹریڈ بڑھانا چاہتے ہیں. ٹریڈ جب بڑھے گی تو ہماری ایکسپورٹ بڑھے گی, امپورٹ پہ ہماری کام ہوگی. تو یہ اس کے بڑے دور رس نتائج نکلیں گے انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں. آپ دیکھیں جب کسی جسم میں کئی بیماریاں ہوتی ہیں جو ٹاپ پرائرٹی کی ہوتی ہے پہلے اس کو اٹینڈ کیا جاتا ہے, باقی بیماریوں کو بعد میں ٹچ کیا جاتا ہے. تو اس وقت جو بیماری پاکستان کو ہے وہ کرپشن کی بیماری ہے, اس کو روکنا بڑا فرض ہے. اس کو روک رہے ہیں اور ایک میسج ڈیلیور کر رہے ہیں پوری دنیا کو کہ آپ آئیے اور انویسٹمنٹ کیجئے. یہ تو آفتاب صاحب نے بتایا کہ یہ ایک لانگ ٹرم پالیسی ہے. اگر ہم چائنا کو دیکھیں تو لگ بھگ 40 سال, اگر ہم مہاتیر محمد کی جو گورنمنٹ کو اوور آل بات کریں اگر ملیشیا کی تو 22 سال ایک کنسسٹنسی کے ساتھ ایک گورنمنٹ چلی آ رہی ہے. پاکستان میں یہ حکومت جو آئی ہے یہ مطلب صاف شفاف ہے. اب یہ ساری چیزیں یہ رول ماڈل لینا یا ایک طرح سے ایسے ملکوں میں جا کر فلاحی ریاست کا قیام کرنا, یہ تو لانگ پلاننگ ہے نا ان کی. معیشت کے حوالے سے آپ سمجھ رہے ہیں کہ بوسٹ آ رہا ہے کچھ؟ یہ مجھ سے پوچھیں. جی نصرت صاحب آپ سے بات کی ہے. اچھا دیکھیے معیشت کے معاملے میں پہلا مسئلہ تو یہی ہوگا نا کہ آپ کو قرضہ اترا جائے. آپ کو اس وقت $30 بلین کی ضرورت ہے. آپ کے جو قرضہ جات ہیں وہ آلموسٹ جو آپ کے 12 بلین سے 8 پیسے تو ہے 8 بلین. اشفاق صاحب کا یہ کہنا ہے کہ 8 بلین ہمیں قرضہ جات میں چاہیے, ہمیں قسطوں میں قسطوں کو ملا کر ہمیں 12 بلین چاہیے. پھر باقی 8 بلین ہمیں چاہیے اپنی معیشت کو رول کرنے کے لیے. اور ہماری جو شرح نمو ہے وہ 8% پہ جانی چاہیے. تو پھر جا کر ہم یہ کر سکتے ہیں, کیونکہ اگر ہم IMF کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ طریقہ کار ہے کہ آپ کی جو ایکسپورٹ ہے شرح نمو ہے اس کو گھٹا کے وہ 4 سے 5% ہی رکھیں گے تاکہ آپ ہمیشہ جھکے ہوئے رہیں. تو کوشش جو ہو رہی ہے میرے خیال میں یہ کامیاب ہو جائے گا. بظاہر پہلا مرحلہ تو یہی ہے, جو سب سے بڑا کٹھن مرحلہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ کا جو بیل آؤٹ پیکیج ہے وہ 20 لیکن سر ابھی تک تو اطلاعات یہی ہے کہ صرف سعودی عرب سے ہمیں $1 ارب ملا ہے. اب IMF کے پاس یہ اطلاع کو درست کر لیں آپ. چائنا کے 4 بلین ہمارے پاس ہے آلریڈی جو ہم رکھے ہوئے ہیں, اور 4.5 میں اب تو شاید 6 بلین ہو جائیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ہم آلریڈی بیل آؤٹ تو ہم ہو گئے ہیں, لیکن ابھی جو ہمیں جو ترقی کے لیے پیسے چاہیے وہ ہمیں UAE سے ملیں گے اور ہم اس میں یہ میرے خیال میں کام ہو جائیں گے. لیکن جو ان کی ٹیم ہے وہ بہرحال ایک سوالیہ نشان پہ ضرور کھڑی ہے کہ جو عمران خان کے صاحب کے ساتھ میں جو آدمی ہیں وہ نہ قابل ہے نہ. آپ دیکھیے, آپ آج دیکھیے ایک عجیب بات اپنے دیکھیے آج کراچی میں کہ وہ جو بڑی ٹرمپ کی موٹر سائیکل ہے کل دیکھی ہے پتہ نہیں پرسوں کی وہ ویڈیو ہے 2 سال پرانی ہے نیوز, 2 سال پرانی وہ خبر ہے فیصل واڈا صاحب کی. سر وہ فیصل واڈا کی بات کر رہے ہیں نا. ساتھ میں بھائی 3 موبائلیں چل رہی ہیں, اس وقت فیصل واڈا کے ساتھ 3 موبائلیں کہاں چلتی تھی. ابھی موٹر سائیکل آج کی نہیں ہے, 2 سال پرانی ہے, 2 سال پرانی ہے. سر آفتاب صاحب کہہ رہے ہیں یہ 2 سال پرانی خبر ہے. میری خود بات ہوئی ہے فیصل واڈا صاحب سے, تو میں نے تو آج ہی اس کو بات کہہ رہا ہوں, اور وہ بھی اس کی زمزمہ کی ہے. کہیں زمزمہ والوں سے پوچھ لیں گے, پتہ کر دیں گے کہ بھائی آج کی ہے یہ 2 سال پہلے کی ہے. ایک وزیر کو اتنا پروٹوکول مل سکتا ہے, ایک عام آدمی نہیں قطر نہیں ملتا. نصرت صاحب بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, قطر نہیں ملنا چاہیے. اور یہ میری کل خود فیصل واڈا صاحب سے بات ہوئی, انہوں نے بتایا کہ 2 سال پرانی ہے. اچھا چلو ہوگی. اب میں تو آج دیکھی بھائی, میں تو اس پہ آج تفصیل کر رہا ہوں. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آفتاب صاحب زردیں لاسٹ میں IMF کے پاس ہم جا رہے ہیں, نہیں جا رہے ہیں, نہیں جائیں گے تو معیشت تب بھی ہماری تھوڑی سی کروشل ہو جائے گی, جائیں گے تو مہنگائی کے مزید بم گرتے جائیں گے. دیکھیں بڑا آسان ہے, IMF کی ساری کنڈیشن آپ مان لیں, آپ کو پیسہ مل جائے گا. کنڈیشن کیا ہے, انٹرسٹ ریٹ بڑھا دیجئے, بجلی کے ریٹ بڑھا دیجئے, ڈالر تو چائنا کی تفصیلات مانگی نا انہوں نے, چائنا کے اور ساتھ جو ڈالر کو کہیں سے کہیں لے جائے. ٹھیک ہے, نمبر نہیں بتانا چاہتا اس لیے کہ وہ, تو یہ ان کی کنڈیشنز ہیں. نہیں اللہ نہ کرے 145, یہ نمبر ہم نے ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہیے. تو ہم اگر IMF کی ساری کنڈیشن مان لیتے ہیں تو ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, مگر مہنگائی کا طوفان آ جائے گا. اور یہ IMF کے بعد 17ویں دفعہ ہم جا رہے ہیں, 16 دفعہ کوئی اور گورنمنٹس گئی ہیں. تو یہ جانے کا سلسلہ رکنا چاہیے اور رکے گا. اور پرائم منسٹر نے یہ کہا ہے ہماری گورنمنٹ نے کہ انشاءاللہ یہ آخری دفعہ ہوگا. چلیں آفتاب صدیقی صاحب بہت بہت شکریہ. ناظرین بس صرف جاتے جاتے یہ کہوں گی کہ عوام کا جو ایک رسپونڈ آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ مہنگائی کے بم جو ہیں وہ بار بار گرائے جا رہے ہیں, تو عوام کو تو کوئی ریلیف نہیں مل رہا. اب PTI حکومت کو ایسا کچھ کر لینا چاہیے جس سے عوام کو ریلیف ملے تاکہ عوام بھی پر امید ہو سکے. شازیہ خان کو پروگرام سے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.